अस्सलामुअलैकुम, PID AJK डिजिटल से मैं हूं तसव्वुफ मीर। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। वजीर आजम चौधरी अनवारुल हक से ऑल कश्मीर न्यूज़पेपर सोसाइटी के सदर अमजद चौधरी की क़यादत में ज़ाब्ता अखलाक कमेटी के मेंबरान ने मुलाकात की। वफ़द ने वजीर आजम को अखबारी सनद को दरपेश मसाइल से आगाह किया। वजीर आजम ने वफ़द को जुमला मसाइल हल करने का यकीन दिलाया और कहा कि वजीर इत्तलात के साथ मिलकर इन मसाइल को हल किया जाएगा। ऑल कश्मीर न्यूज़पेपर सोसाइटी के वफ़द ने वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक को अखबारी सनद के दरपेश मसाइल से आगाह किया और कहा कि बढ़ती हुई महंगाई की वजह से अखबारी सनद ज़बूहाली का शिकार है। वफ़द ने वज़ीर आज़म को इश्तहारात की मद में अखबारात के बकाया जात 30 जून से कबल अदा करने की दरख्वास्त की और कहा कि डेवलपमेंट की मद में इश्तहारात के बकाया जात की अदायगी के अहकाम सादिर फरमाए जाएँ। वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक ने वफ़द को जुमला मसाइल हल करने का यकीन दिलाया और कहा कि वज़ीर इत्तलात के साथ मिलकर इन मसाइल को हल किया जाएगा। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि अखबारात के बकाया जात जल्द अज जल्द अदा किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि रियासती अखबारात के तमाम मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करेंगे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि तरक्याती इश्तहारात के बकाया जात की अदायगी को यकीनी बनाया जाएगा। उन्होंने वफ़द को अखबारी सनत में ज़ाब्ता अखलाक पर अमल दरामद करने की ज़रूरत पर भी जोर दिया। उन्होंने कहा कि अखबारात सरकारी इश्तहारात के साथ साथ प्राइवेट शोबों पर भी फोकस करें ताकि सनत का पहिया चलता रहे। वफ़द ने वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक का शुक्रिया अदा किया। वफ़द में जनरल सेक्रेटरी AKNS ज़हीर जगवाल, साबिक सदर सेंट्रल प्रेस क्लब सैयद आफाक शाह और सीनियर सहाफ़ी सरदार जुल्फ़िकार शामिल थे। इस मौका पर प्रिंसिपल सेक्रेटरी ज़फ़र महमूद खान भी मौजूद थे। वज़ीर इत्तलात पीर मोहम्मद मज़हर सईद शाह ने कहा है कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक का नीलम आमद पर शयान शान इस्तकबाल किया जाएगा। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के मतवक्का दौरा नीलम के इंतजामात को हतमी शक्ल देने के हवाले से डिप्टी कमिश्नर ऑफिस नीलम में ज़िली ऑफिसरान के इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर इत्तलात पीर मोहम्मद मज़हर सईद शाह को डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का दौरा नीलम की तरक्की के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल होगा। नीलम में सियाहत का बेपनाह पोटेंशियल मौजूद है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर से नीलम की तामीर और तरक्की, तालीम और सेहत के मसाइल समेत नीलम के इंफ्रास्ट्रक्चर और सियाहती सनत को दरपेश मसाइल के हवाले से बात करेंगे। वज़ीर इत्तलात पीर मोहम्मद मज़हर सईद शाह ने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के मतवक्का दौरा नीलम के दौरान महकमा शहरात, महकमा लोकल गवर्नमेंट, महकमा बरकियात, महकमा सियाहत को मुकम्मल इंतजामात यकीनी बनाए जाने और महकमा इत्तलात को दौरे की कवरेज के इंतजामात को यकीनी बनाने की हिदायत की। आगे बढ़ते हुए आपको बताते चलें कि वज़ीर इत्तलात आज़ाद कश्मीर मौलाना पीर मोहम्मद मज़हर सईद शाह की कैरेक्टर एजुकेशन फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम कुरान एजुकेशन मॉडल प्रोग्राम आज़ाद कश्मीर के तहत गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज अटमुकाम में मुनक्किदा मुकाबला नाजरा कुरान और फ़हम कुरान की तकरीब में शिरकत। वज़ीर इत्तलात ने मुकाबला नाजरा कुरान और फ़हम कुरान में नुमायां पोजीशंस हासिल करने वाले तुलबा और तालिबात को शील्ड्स दी। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर इत्तलात आज़ाद कश्मीर मौलाना पीर मज़हर सईद शाह ने कहा कि कुरान की तालीमात पर अमल पैरा होकर हम दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। उन्होंने कैरेक्टर एजुकेशन फाउंडेशन के कुरान एजुकेशन मॉडल प्रोग्राम को मुस्तहसन करार देते हुए कहा कि मैं कुरान की दर्स और तदरीस को दुनिया की सबसे बड़ी सादत समझता हूँ। कुरान की तालीमात पर अमल पैरा होकर अरबों और तुर्कों ने दुनिया पर हुकूमत की, लेकिन असबियत और बरादरीज़म की लानत ने उन्हें दोबारा पस्ती की जानिब धकेल दिया है। उन्होंने कहा कि हमें अपनी नस्ल नौ को कुरान की तालीम देकर उन्हें अपनी खोई हुई पहचान वापस दिलानी होगी। कुरान को पढ़ना, समझना और इस पर अमल पैरा होकर कामयाबी मुमकिन हो सकती है। कुरान और अहकाम दीन पर चलने से ही दुनिया और आखिरत में कामयाबी मुमकिन है। इस मौके पर वज़ीर इत्तलात ने मुकाबला नाज़रा कुरान और फ़हम कुरान में नुमायां पोजीशन हासिल करने वाले तलबा और तालिबात को शील्ड दी। तकरीब में डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर ख्वाजा ज़ाकिर, डिप्टी DEO मोहतरमा जाहिदा अशरफ समेत दीगर भी मौजूद थे। वज़ीर ज़राअत और लाइव स्टॉक सरदार मीर अकबर खान ने कहा है कि ज़राअत और लाइव स्टॉक का शोबा हुकूमती तरजीहात में शामिल है और इन शोबाजात की तरक्की पर खुसूसी तवज्जो दे रहे हैं। वज़ीर ज़राअत और लाइव स्टॉक सरदार मीर अकबर खान ने बल्दियाती नुमाइंदों के वफ़द से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बल्दियाती इदारों में बैठे मुंतखब नुमाइंदगान हमारे लिए काबिल इज़्ज़त हैं। अवाम ने उन्हें मैंडेट देकर भेजा है। अवामी मसाइल के हल में हुकूमत उनकी शाना बशाना होगी। बल्दियाती नुमाइंदगान के मसाइल के हल के लिए तमाम तर वसाइल बरोएकार लाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि ज़राअत और लाइव स्टॉक के फ़रोग़ से ही बेरोज़गारी का खात्मा और गुर्बत में कमी लाई जा सकती है। जुडिशल अफसरान पूंछ डिवीजन की जानिब से रिटायर्ड डिस्ट्रिक्ट सेशन जज चौधरी मुश्ताक अहमद के एजाज़ में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। रावलाकोट में जुडिशल अफसरान पूंछ डिवीजन की जानिब से रिटायर्ड डिस्ट्रिक्ट सेशन जज चौधरी मुश्ताक अहमद के एजाज़ में डिवीजनल हेडक्वार्टर में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। रिटायर्ड डिस्ट्रिक्ट सेशन जज चौधरी मुश्ताक अहमद का रावलाकोट आमद पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया और फूलों का गुलदस्ता पेश किया गया।
بعد ازاں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے اپنے خطاب میں ریٹائرڈ ڈسٹرکٹ و سیشن جج چودھری مشتاق احمد طاہر کی عدلیہ میں گراں قدر خدمات کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا اور ریٹائرڈ ڈسٹرکٹ و سیشن جج چودھری مشتاق احمد کے اوصاف کا ذکر کرتے ہوئے انہیں آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ قرار دیا۔ مقررین نے کہا کہ ریٹائرڈ ڈسٹرکٹ و سیشن جج چودھری مشتاق احمد ایک دیانتدار، باکردار، باجرت اور اعلیٰ منصف مزاج آفیسر رہے، جنہوں نے اپنے بے باک فیصلہ جات سے آزاد کشمیر میں انصاف کا بول بالا کیا۔ وزیراعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کے ویژن کے مطابق پڑھے لکھے بے روزگار نوجوانوں کو روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے لیے کالج آف ٹیکنالوجی نیو سٹی میرپور کے زیر اہتمام ایک تربیتی آگاہی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ تربیتی ورکشاپ میں امیزون کے ذریعے کاروبار کرنے والے نوجوانوں کو فری لانسنگ، ڈیجیٹل سروسز اور دیگر جدید طریقہ کار کے متعلق تفصیلی معلومات فراہم کی گئیں اور صفر انویسٹمنٹ سے کمائی کرنے کے طریقہ کار کے بارے میں عملی مشقیں بھی کروائی گئیں۔ امیزون کے ایکسپرٹ فہد حمید ملک نے امیزون کے ذریعے بے روزگار نوجوانوں کے لیے روزگار کی فراہمی کے لیے تربیتی ورکشاپ میں طلباء و طالبات کو عملی مشقیں کروائیں۔ تربیتی سیشن میں ایکسپرٹ نے اپنے تجربات شیئر کیے۔ سیشن کے اختتام پر شرکاء نے کاروبار میں جدت اور نئے ٹرینڈز بارے طلباء و طالبات کو بتایا۔ یاد رہے کہ گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی نیو سٹی میرپور میں امیزون پر بزنس کے مواقع کے سلسلے میں تربیتی کورس جون کے پہلے ہفتے میں شروع ہوگا، جس کے لیے داخلہ فارم آن لائن دستیاب ہوں گے۔ جہلم ویلی کیمپس کے طلباء و طالبات کی پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی ریلی یونیورسٹی کیمپس سے شروع ہوئی اور نادرا آفس پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کی قیادت ڈائریکٹر کیمپس فیصل محمود بٹ نے کی۔ ریلی کے شرکاء نے علی خان چغتائی کرکٹ اسٹیڈیم کا چکر لگایا، جبکہ ریلی یونیورسٹی گراؤنڈ میں جلسہ عام کی شکل اختیار کر گئی۔ ریلی سے مقررین، طالبات اور طلباء نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مملکت خداداد پاکستان کے قیام سے تاحال پاک سرزمین کی نظریاتی اور جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت میں جامع شہادت نوش کرنے والے پاک فوج کے جوانوں اور افسران کو سلام عقیدت پیش کرتے ہیں۔ مقررین نے پاک فوج کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہماری یہ افواج ہمارا فخر ہے۔ مسلح افواج نے دفاع وطن کے لیے لازوال قربانیاں دی ہیں، دفاع وطن کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے۔ شہداء ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہماری افواج نے قیمتی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے ملک کو امن کا گہوارہ بنایا۔ قوم کو اپنے شہداء پر فخر ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاک فوج نے وطن عزیز کی سلامتی اور اپنی قوم کے تحفظ کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے ایک جانب اپنے لوگوں کو محفوظ رکھا ہے، جبکہ دوسری جانب سب ہلالی پرچم کو سربلند رکھا ہے۔ ریلی کے اختتام پر شہداء پاک فوج کے بلندی درجات کے لیے دعا بھی کی گئی۔ جہلم ویلی میں محکمہ صحت عامہ اور مشعل فاؤنڈیشن کی جانب سے لگایا گیا 3 روزہ فری میڈیکل کیمپ اختتام پذیر ہو گیا۔ جہلم ویلی میں 3 روزہ فری میڈیکل کیمپ میں کھلانا، ریشیاں، بنامولا، لیپا اور چننیا میں ماہر ڈاکٹر حضرات نے خدمات پیش کی اور مریضوں کا فری معائنہ اور فری ادویات بھی فراہم کی گئی۔ وادی لیپا میں پاک فوج نے میڈیکل کیمپ کے قیام میں معاونت فراہم کی۔ مشعل فاؤنڈیشن ٹرسٹ فیصل آباد نے محکمہ صحت کے اشتراک سے قائم کیمپ میں ڈاکٹرز کی ٹیم میں میڈیکل اسپیشلسٹ، ڈینٹسٹ، فارماسسٹ اور فزیو تھراپسٹ شامل تھے۔ 3 روزہ فری میڈیکل کیمپ میں بڑی تعداد میں مریضوں کا معائنہ کیا گیا اور مائنر آپریشنز بھی کیے گئے۔ RHC لیپا اور چننیا میں محکمہ صحت عامہ کے ذمہ داران، ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر جہلم ویلی ڈاکٹر طاہر رحیم مغل اور ان کی ٹیم کے ساتھ پاک آرمی کے ڈاکٹرز اور مقامی یونٹ کے کمانڈنگ آفیسر نے کیمپ کا معائنہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لینے کے بعد مریضوں کو دی جانے والی سہولیات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ PID AJK ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو فالو کر لیجئے۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔